अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कॉस्मोपॉलिटन के साथ आपकी मेज़बान कुरतुलैन गफ़ार हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, वफाकी बजट पेश होने के बाद सूबों ने भी अपने अपने बजट पेश कर दिए हैं। किसका बजट अच्छा है और किसका बजट अवाम दुश्मन है, इस हवाले से सियासी जमातों के बयानात का सिलसिला भी जारी है। इस प्रोग्राम में बजट के हवाले से भी बात करेंगे और कराची में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद कब्जा माफिया के खिलाफ क्या एक्शन लिया जा रहा है, ये सारी तफसीलात मैं आपको अपने इसी प्रोग्राम में बताऊंगी। तो चलिए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं आपको बताऊंगी शहर कराची का हफ्ते भर का अहवाल, लेकिन पहले चलेंगे लाहौर, जहां महानूर से जानेंगे लाहौर का अहवाल। जी महानूर। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन और मैं हूं आपके साथ महानूर इफ्तिखार। तो शामिल करते हैं इस हफ्ते के अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस। लाहौर जनरल अस्पताल में हेल्थ कार्ड काउंटर का इफ्तिताह। पंजाब बजट के बाद आटे की कीमत में इजाफा। गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स के खिलाफ क्रैकडाउन। अर्तुगरुल गाजी को पाकिस्तान बुलाकर फ्रॉड करने वाला गिरफ्तार। लाहौर में वैक्सीन की शॉर्टेज। कोरोना केसेस में कमी के बाद मुल्क में खेलों की सरगर्मियां बहाल। पंजाब का बजट पेश होने के बाद अवाम का रद्द-ए-अमल। लाहौर की निदा ने 5 गोल्ड मेडल समेत 21 मेडल हासिल कर लिए। जी तो नाज़रीन, लाहौर का अहवाल आपने जान लिया। अब रुख कर लेते हैं इस्लामाबाद का, जहां रजिया खान हमारी मुंतज़िर हैं और हमें बताएंगी शहर इक़्तिदार का अहवाल। जी रजिया। शुक्रिया कुरतुलैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार की अहम खबरों के साथ हाजिर हैं। प्रोग्राम में हर हफ्ते की तरह शामिल करेंगे इस्लामाबाद से अहम खबरें। तो आइए सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वफाकी दारुल हुकूमत में कोरोना वैक्सीन की किल्लत। वैक्सीनेशन सेंटर पर वैक्सीन की अदम दस्तयाबी, शहरी शदीद परेशान। बजट के बाद पेट्रोल महंगा, महंगाई का जिन बेकाबू होने का खतरा। इस्लामाबाद के शहरियों के लिए बड़ी सहूलत मुतारिफ। शहरियों को सड़क पर ही गाड़ी की रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफर और टोकन टैक्स अदा करने की सहूलत का आगाज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट साइट का दौरा। इस हवाले से खुसूसी गुफ्तगू करेंगे चेयरमैन वापटा जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हुसैन से। जी तो नाज़रीन, लाहौर और इस्लामाबाद की खास खबरें आपने जान ली। अब मैं आपको बताऊंगी इस हफ्ते शहर कराची की खास खबरें, लेकिन पहले जानेंगे हेडलाइंस। सिंध असेंबली में माली साल 2021-22 का सूबाई बजट पेश। सूबाई मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 20% इजाफा, जबकि पेंशन में 10% इजाफे का ऐलान। सरबराह MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कराची में मुख्तलिफ जगहों पर होने वाले कब्जों से मुतालिक अदालती कमीशन बनाने का मुतालिबा कर दिया। कराची में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी, इंतजामिया को मुज़ाहमत का सामना। कराची में रफाई प्लॉटों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने तजावुजात केस का तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है। अलादीन पार्क की दुकानें और पवेलियन एंड क्लब मुस्मार करने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दे दी, जबकि इंतजामिया की जानिब से अलादीन पार्क, मार्केट और पवेलियन और क्लब मुस्मार करने का आगाज कर दिया। और एक तरफ अदालती अहकामात पर शहर में तजावुजात मुस्मार किए जा रहे हैं, तो दूसरी जानिब SBCA की नाक के नीचे को गैर कानूनी इमारतों से कंक्रीट का जंगल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। बिल्डर माफिया बेलगाम। सुप्रीम कोर्ट एक्शन में, कराची सर्कुलर रेलवे की बहाली का फौरी हुक्म दे दिया। K4 के मंसूबे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा जारी। इस मंसूबे की बदौलत कराची को 600 मिलियन गैलन पानी यौमिया इजाफी मिलेगा। सिंध में वजारत तालीम ने 9वीं से 11वीं जमात के इम्तहानात से मुतालिक फैसला कर लिया। कराची में महंगा दूध बेचने वालों की शामत। मुसाबकती कमीशन ने डेयरी माफिया के खिलाफ कमर कस ली। दूसरी तरफ कराची में कोरोना वैक्सीन कम पड़ गई, शहर में वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद कर दिए गए। जी तो नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे इस खबर से कि सिंध असेंबली में माली साल 2021-22 का सूबाई बजट पेश कर दिया गया है। इस बजट में सूबाई मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 20%, जबकि पेंशन में 10% इजाफे का ऐलान किया गया है। सिंध हुकूमत ने 14 खरब 77 अरब 90 करोड़ रुपए का बजट पेश कर दिया। इस बजट में सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20%, जबकि पेंशन में 10% इजाफे का भी ऐलान किया गया है। एक्सप्रेस न्यूज़ के नुमाइंदे वकील राव के मुताबिक वज़ीर आला
مراد علی شاہ نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشنز میں اضافے کی تجویز دے دی۔ اس بجٹ میں مزدور کی کم از کم تنخواہ 25,000 روپے مقرر کرنے کی تجویز بھی پیش کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے اس بجٹ میں کراچی کے ترقیاتی پروگرام، ماس ٹرانزٹ اور سرکولر ریلوے کے لیے بھی فنڈ تجویز کیے۔ اس بجٹ میں تعلیم کے شعبے کے لیے 277 ارب اور صحت کے شعبے کے لیے 172 ارب رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ کراچی میگا پروجیکٹ میں 13 نئی اسکیموں کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ تو اب بات کرتے ہیں سربراہ MQM پاکستان خالد مقبول صدیقی کے بارے میں۔ خالد مقبول صدیقی نے چند دن پہلے کراچی میں مختلف جگہوں پر ہونے والے قبضوں کے حوالے سے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے مطالبہ کیا تھا کہ کراچی میں قبضوں کے معاملے پر عدالتی کمیشن بنایا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالتی فیصلوں پر انصاف سے عمل نہیں کیا جا رہا۔ سربراہ MQM پاکستان کا چند روز پہلے پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ کراچی میں ہونے والے قبضوں کے معاملے پر عدالتی کمیشن تشکیل دیا جائے۔ ایکسپریس نیوز کے نمائندے عامر فاروق کے مطابق خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ عدالتی فیصلوں پر انصاف سے عمل نہیں کیا جا رہا۔ جعلی ڈومیسائل، جعلی مردم شماری، جعلی الیکشن کے ذریعے سیاسی حقوق پر بھی تجاوزات ہو رہی ہیں۔ کنوینر MQM خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد انتقام کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ تجاوزات کی اجازت دینے والے ہی اب انہیں گرا بھی رہے ہیں۔ اس موقع پر سینئر ڈپٹی کنوینر MQM عامر خان نے شارع فیصل اور سوراب گوٹ کی تجاوزات نہ گرانے پر بھی سوال اٹھایا۔ دوسری جانب سابق میئر کراچی وسیم اختر نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ MQM پاکستان وفاق اور سندھ سے تنگ آ چکی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اسمبلیاں چھوڑ کر سڑکوں پر آ جائیں۔ یاد رہے، کراچی میں سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد مختلف جگہوں پر قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ کراچی میں سپریم کورٹ کے احکامات پر الادین پارک سمیت برساتی نالوں پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ اس آپریشن کے دوران انتظامیہ کو مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ شہر قائد کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن زوروں پر۔ سپریم کورٹ نے کراچی میں قبضہ مافیا کے خلاف سخت ایکشن لینے کا حکم دیا۔ اس حکم کے بعد پویلین اینڈ کلب میں قائم تجاوزات ہٹانے کے دوران دکانداروں اور ممبرز نے انتظامیہ کے خلاف احتجاج کیا، جس کی وجہ سے یہ پورا علاقہ میدان جنگ بنا رہا۔ ایکسپریس نیوز کے نمائندے ساجد رؤوف کے مطابق اس موقع پر پولیس نے ہوائی فائرنگ اور آنسو گیس کی شیلنگ بھی کی۔ متعدد مظاہرین کو حراست میں بھی لیا گیا۔ پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپوں میں پولیس اہلکار سمیت متعدد افراد زخمی بھی ہوئے۔ مظاہرین کے منتشر ہوتے ہی KMC اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے ہیوی مشینری کی مدد سے الادین پارک میں قائم ریسٹورانٹ اور دکانوں کے اطراف کی دیواریں توڑ دیں۔ اس کے علاوہ لوہے کے گیٹ بھی گرا دیے، جبکہ الادین پارک سے متصل شاپنگ ایریا اور پویلین اینڈ کلب کا مرکزی دروازہ بھی گرا دیا گیا۔ ادھر سپریم کورٹ کے احکامات پر گجر اور اورنگی نالے پر قائم تجاوزات کے خاتمے کے لیے بھی آپریشن دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کراچی میں رفائی پلاٹس کے حوالے سے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے اپنے تحریری حکم نامے میں سوال اٹھایا کہ رفائی پلاٹس پرائیویٹ اسپتال کیسے بن گئے۔ ناظرین، ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے مطابق تجاوزات اور غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کیا جا رہا ہے، مگر اس شہر میں تعمیر ہو رہی ہیں ایسی کئی غیر قانونی عمارتیں۔ آج بھی ایک ادارے کی ناک کے نیچے تیزی سے شہر کا انفراسٹرکچر تباہ ہو رہا ہے۔ اس شہر میں کئی ایسے علاقے موجود ہیں، مگر ہم بات کریں گے اولڈ سٹی ایریا کی، جہاں اس جیسی کئی عمارتیں SPC کے کرپٹ پریکٹسز کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ یہ دیکھیے، کھارا در کے علاقے میں تعمیر ہو رہی ہے ایک ایسی عمارت جو اطلاعات کے مطابق ایک رینٹ فری پلاٹ پر قائم کی جا رہی ہے، یعنی اس پلاٹ کی لیز ایکسپائر ہو چکی ہے۔ اس کے باوجود یہاں SBCA کی موجودگی میں کثیر المنزلہ عمارت انتظامیہ اور حکومت کی بے بسی عوام کا منہ چڑھا رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیے، بولٹن مارکیٹ میں تعمیر کی گئی یہ عمارت جو چند ماہ قبل سیل بھی ہو گئی تھی، مگر اس کے باوجود
थोड़े अरसे बाद ही इस 30 गज के प्लॉट पर 3 मंजिला इमारत तामीर हो गई। ऐसे ही सैकड़ों इमारतें ओल्ड सिटी एरिया और महमूदाबाद के इलाके में जेर तामीर हैं, मगर कोई कुछ नहीं कर रहा। फेडरल बी एरिया, नॉर्थ कराची, बफर जोन और अजीजाबाद में पोर्शन माफिया खुले आम यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर रहा है। 120 और 200 गज के मकानों को कसीरुल मंजिला इमारतों में तब्दील कर रही है और कोई रोकने वाला नहीं। नाज़रीन, आपको बताएं, कराची के शहरियों का देरीना मसला यानी कि पानी का मसला हल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। K4 मंसूबे की बदौलत कराची को 650 मिलियन गैलन यौमिया इजाफी पानी मिलेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में जस्टिस एजाज उल हसन और जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन अहमद पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच का अपने तहरीरी फैसले में कहना था कि K4 मंसूबे से कराची को 650 मिलियन गैलन यौमिया इजाफी पानी मिलेगा। चीफ जस्टिस ने तहरीरी फैसले में हुक्म दिया कि अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल फंड्स की फराहमी को यकीनी बनाएं। हुक्मनामे में कहा गया कि चेयरमैन वापडा के मुताबिक मंसूबा अक्टूबर 2023 में मुकम्मल होगा। अदालत ने अपने हुक्म में सिंध हुकूमत को राइट ऑफ वे के लिए कॉन्ट्रैक्टर से ताउन की हिदायत की है, जबकि वफाक और सिंध हुकूमत को फंड्स का तयशुदा शेयर भी अदा करने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा अदालत ने जैकबाबाद में महकमा तालीम की जमीन पर कायम हरमैन होटल गिराने का हुक्म दे दिया है, जबकि सरकारी जमीन पर निजी स्कूल के क़याम और घोड़ा अस्पताल पर कब्जे से मुताल्लिक रिपोर्ट भी तलब कर ली है। नाज़रीन, चंद दिन पहले वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी की ज़ेरे सदारत महकमा तालीम की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में फैसला किया गया कि जुलाई में 10वीं जमात के इम्तहानात के फौरी बाद 9वीं जमात के इम्तहानात लिए जाएंगे, जबकि फर्स्ट ईयर के इम्तहानात 12वीं जमात के इम्तहानात के फौरी बाद यानी अगस्त में लिए जाएंगे। कमेटी इजलास में ये फैसला भी हुआ कि सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के ही इम्तहानात होंगे। फैसला किया गया कि प्रैक्टिकल इम्तहानात थ्योरी इम्तहानात के बाद लिए जाएंगे और प्रैक्टिकल इम्तहानात अपने अपने स्कूल और कॉलेजेस में ही होंगे। दूसरी तरफ पहली से 8वीं तक के इम्तहानात मुतल्लिका स्कूल्स में ही होंगे। और कराची में महंगा दूध बेचने वालों की शामत आने वाली है। इस हवाले से मुसाबकती कमीशन ने कराची में डेयरी माफिया की लूटमार की तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। मुसाबकती कमीशन के इलामे के मुताबिक कराची में दूध 94 रुपए की सरकारी कीमत की बजाय फी लीटर 120 रुपए फरोख्त हो रहा है। लाहौर और इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुकाबले में सिर्फ कराची में दूध महंगा हुआ है। मुसाबकती कमीशन ने इंक्वायरी कमीशन में ये सिफारिश पेश की है कि डेयरी कार्टेल में शामिल तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इंक्वायरी रिपोर्ट में ठोस शवाहिद की बुनियाद पर यह इंकशाफ किया गया है कि मुल्क में सबसे बड़े शहर कराची में 3 बड़ी डेयरी एसोसिएशंस हैं, दूध के मनमानी कीमतें बढ़ाने के धंधे में मुलविस हैं। और कराची में कोरोना वैक्सीन की कमी से कई वैक्सीनेशन सेंटर्स बंद कर दिए गए। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक वफाक की तरफ से कोरोना वैक्सीन की अदम फराहमी के सबब सेंटर्स बंद किए गए हैं। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट साउथ में 30 और ज़िला गरबी में 21 वैक्सीनेशन सेंटर्स वैक्सीन की किल्लत के बायस बंद किए गए हैं। दूसरी तरफ ज़िला वस्ती के 18 वैक्सीनेशन सेंटर्स में 3 दिन से जिन्हें बंद किया गया है। महकमा सेहत के मुताबिक सूबे के बड़े सेंटर्स में इन हालात में भी वैक्सीनेशन का अमल जारी है। जी तो नाज़रीन, ये था शहर कराची का हफ्ते भर का अहवाल। अब मुझे दीजिए इजाज़त और ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करने वाली हैं महानूर इफ्तिखार। ओवर टू यू महानूर। वेलकम बैक नाजरीन। तो सबसे पहले आपको बताएं कि हेल्थ कार्ड काउंटर लाहौर जनरल अस्पताल में कायम हो गया। हेल्थ कार्ड काउंटर का इफ्तिताह सेनेटर एजाज चौधरी ने किया। इस मौके पर उनका कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर आवाम को सेहत इंसाफ कार्ड की सहूलत फराहम करना किसी नेमत से कम नहीं। सेहत इंसाफ हेल्थ काउंटर लाहौर जनरल अस्पताल के शोबा न्यूरो रेडियोलॉजी में कायम किया गया है। एजाज चौधरी का मजीद कहना था कि सेहत इंसाफ कार्ड की सहूलत से इस साल दिसंबर तक हर खानदान मुस्तफीद हो सकेगा। और अब आपको बताएं कि फ्लोर मिल्स पर आयद किए जाने वाले टैक्सेस के नफाज की सूरत में 20 किलो आटा थैले की कीमत में 100 रुपये तक, जबकि मैदे की 80 किलो बोरी की कीमत में 90 रुपये तक इजाफा मुतवक्के है, जिसे रोटी की कीमत में 1 रुपया, नान की कीमत में 2 रुपये तक, जबकि डबल रोटी की कीमत में 2 से 3 रुपये का इजाफा होगा। मैदे की कीमत बढ़ने से बेकरी आइटम्स की कीमत भी बढ़ जाएगी। फ्लोर मिल्स पर टैक्सेस में इजाफे की तफसील और उसके अवाम पर असरात के हवाले से मजीद जानते हैं रिजवान आसिफ की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने नए टैक्स लगने से
कीमतों में इजाफे का अंदिया दे दिया। 20 किलो आटे का थैला 90 से 100 रुपए तक और मैदा की बोरी 80 रुपए तक महंगी होने का इम्कान है। रोटी की कीमत में 1 रुपया, नान की कीमत में 2 रुपए इजाफे समेत डबल रोटी और बेकरी आइटम्स भी महंगी होंगी। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की हंगामी न्यूज कॉन्फ्रेंस में रहनुमाओं ने कहा कि फ्लोर मिल्स की सालाना सेल्स पर टर्न ओवर टैक्स की मद में 1% रायत खत्म करके 1.25% टैक्स लगा दिया गया। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के रहनुमाओं ने कहा कि गंदम की बसपाई के दौरान निकलने वाले चोकर पर सेल टैक्स 7% से बढ़ाकर 17% कर दिया गया। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने वजीर आजम से टैक्स वापस लेने की अपील कर दी। नहीं, जो इस टाइम पे इस दफ़ा बजट में 0.25 पिछले साल जो टर्न ओवर टैक्स था उसको बढ़ाकर 1.25 कर दिया गया है। इसी तरह जीएसटी जो चोकर पे था 0% था उसको 17% कर दिया गया है। ये दोनों का इफेक्ट अगर देखें तो टर्न ओवर टैक्स का 25 से 30 रुपये और जो सेल टैक्स है उसका इफेक्ट आटे के ऊपर अराउंड 60 से 70 रुपये के दरमियान आता है। तो ये ऑल टुगेदर अराउंड 90 रुपये, यानी कि 5 रुपये राउंड करते हुए आप समझ लें केजी के पीछे इफेक्ट है। अगर ये इसी तरह रहा और वापस ना हुआ तो 1 जुलाई ऑनवर्ड्स जो आवाम को आटा मिलेगा वो 5 रुपये केजी महंगा, 20 किलो वाले थैले के पीछे 90 से 100 रुपये के दरमियान फर्क आएगा। न्यूज कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन बदरुद्दीन काकड़ समेत चेयरमैन खैबर पख्तूनख्वा नईम भट्ट और चेयरमैन सिंध हाजी मोहम्मद यूसुफ ने भी खिताब किया। तो जनाब, अब शहरी लाहौर में हुकाम ने गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला कर लिया है। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान के हुक्म पर 7 दिन के अंदर गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा, जिसमें बल्दिया उज़्मा और पुलिस की मुश्तरका टीमें हिस्सा लेंगी। अब उम्मीद की जा सकती है कि लाहौर जैसे गुंजान आबाद शहर से जल्द गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स का खात्मा मुमकिन हो सकेगा। और नाज़रीन, दूसरी तरफ तुर्की ड्रामा अर्तुगरुल के हीरो एंजन अल्तान से फ्रॉड करने वाले टिकटॉकर मुलजिम को लाहौर में CIA पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तुर्क अदाकार ने बजरिया ईमेल मुकदमा दर्ज करवाया। मुलजिम रिकॉर्ड याफ्ता और जाली सोने के भारी जेवरात पहनकर लोगों से फ्रॉड करता था। मजीद देखें नुमान शेख की रिपोर्ट में। तुर्क ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल के हीरो से फ्रॉड करने वाला मुलजिम लाहौर से गिरफ्तार। तुर्क अदाकार एंजन अल्तान ने बजरिया ईमेल मुकदमा दर्ज करवा दिया। मुलजिम काशिफ जमीन ने जाली कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाने के लिए 9 करोड़ रुपए के जाली चेक तुर्की भिजवाए थे। एंजन अल्तान पाकिस्तान पहुंचे तो इंकशाफ हुआ इनके साथ फ्रॉड हुआ है, जिस पर वो तुर्की वापस चले गए। उन्होंने ईमेल के जरिए IG पंजाब को दरख्वास्त भिजवाई, जिस पर थाना रेस कोर्स पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। चीटिंग करता है, जाली चेक देता है, अपने गले में ये जाली तमाम सोना जाली है, इन्होंने ये रखा हुआ है अपने गले में डाल के ये लोगों से फ्रॉड करता है। पुलिस हुकाम के मुताबिक टिकटॉकर के घर से नीली लाइट और सब्ज नंबर प्लेट वाली गाड़ी, असला और जाली सोने के भारी जेवरात बरामद हुए। ये शोबदाबाज है, फ्रॉडिया है, लोगों को जाली चेक दे के उनसे ये पैसे ले लेता है। तो अभी इसके खिलाफ 2 FIR लॉन्च की हैं, तो ये कोर्ट में हम लेके इसको जा रहे हैं। कोर्ट इसका डिसाइड करेगी और इसको हम चाहते हैं कि इसको सख्त से सख्त जो है वो सजा मिले। पुलिस के मुताबिक तुर्क अदाकार समेत तमाम मुतासरीन के मुकदमात की तफ्तीश की जाएगी। नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं कि वैक्सीन ना लगवाने पर लोगों की सिमें बंद करने की वार्निंग देने और जगह जगह वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाने वाली पंजाब हुकूमत वैक्सीन का स्टॉक पूरा करना भूल गई है। सूबे भर में 600 से ज़ायद वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए गए, जो अब नाकिस हिकमत अमली और सप्लाई ना होने की वजह से गैर फाल हो गए हैं। वैक्सीन की शॉर्टेज की वजह से सूबे भर में आवाम को मुश्किलात का सामना है। देखिए ये रिपोर्ट। वैक्सीन ना लगवाने पर लोगों की सिमें बंद करने की वार्निंग देने और जगह जगह वैक्सीन सेंटर बनाने वाली पंजाब हुकूमत वैक्सीन का स्टॉक पूरा करना भूल गई। सूबे भर में 600 से ज़्यादा वैक्सीन सेंटर बनाए गए, जो अब नाक़िस हिकमत अमली और वैक्सीन की सप्लाई न होने के बायस गैर फाल हो गए हैं। कुछ मराकज़ बंद होने पर सूबे के सबसे बड़े एक्सपो सेंटर में वैक्सीन लगवाने वालों का रश लग गया।
एक्सपो सेंटर में साइनोफार्म, साइनोवैक और एस्ट्राजेनेका की पहली और दूसरी डोज लगवाने के लिए आने वाले शहरियों और ओवरसीज पाकिस्तानी को मालूमात दी जा रही हैं, ना ही सहूलियात। और यहाँ तो लोगों को बात करने की तमीज़ भी नहीं है। सो हम कब से खड़े हुए हैं लाइन में, कब से वेट कर रहे हैं। गवर्नमेंट से यही अपील है कि बाहर जो रश वगैरह है, नज़्म ज़ब्त का बहुत मामलात है, इन्हें चाहिए कि ये दुरुस्त करें। सऊदी अरब जा रहे हैं, वैक्सीन हमें पहले तो विहाड़ी में नहीं मिली, उधर वो 2-3 दिन से ख़त्म है। एसी में आप खुद खड़े हुए हैं, गर्मी में बंदों को खड़ा किया हुआ, कोई इंतज़ाम नहीं कर रहे। ज़राए के मुताबिक महकमा सेहत और ज़िले इंतज़ामिया की आपस में टसलबाजी और क्रेडल देने की जंग की वजह से लाहौर समेत पंजाब के दूसरे शहरों में अक्सर वैक्सीन सेंटर पर कहीं स्टॉक कम तो कहीं ख़त्म हो चुका है। नाज़रीन, कोरोना केसेस में कमी के बाद मुल्क में खेलों की सरगर्मियां बतदरीज बहाल हो रही हैं, मगर ख़तरा अभी ख़त्म नहीं हुआ। क़ुव्वत मुदाफ़ित बेहतर बनाने के लिए खिलाड़ियों को किस तरह की खुराक इस्तेमाल करना चाहिए, खेलते हुए किन SOPs का ख्याल रखना ज़रूरी है, जिम ट्रेनिंग और स्विमिंग करते हुए क्या मसाइल पैदा हो सकते हैं, इस हवाले से माहिरीन की राय जानते हैं अब्बास रज़ा की इस रिपोर्ट में। खेल के मैदानों की रौनकें और सेहत बहाल रखने के लिए माहिरीन ने ग़िज़ा को बेहतरीन बनाने का नुस्खा तजवीज़ कर दिया, जो आसान भी है और काबिल अमल भी। बस खिलाड़ी जिस्म का मदाफ़ती निज़ाम बेहतर बनाने पर तवज्जो दें। खुराक का 70% हिस्सा नशास्तादार ग़िज़ाओं को बनाएं, 15 से 20% तक चिकनाई और 10% तक प्रोटीन का इस्तेमाल करें। माहिरीन का कहना है कि फलों के जूस विटामिन का बेहतरीन ज़रिया हैं। जौ का दलिया इस्तेमाल करें। मादनियात की कमी अंजीर, खजूर और केले से पूरी करें। लीमू, शहद और अदरक कुव्वत मुदाफ़त के लिए बूस्टर का काम करेगा। स्टेमिना की कमी महसूस करें तो बकरे की कलेजी ज़रूर इस्तेमाल करें। दूध का कोई नेमल बदल नहीं। पालक प्लेयर के लिए समझ लें सोने की हैसियत रखती है, हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर इस्तेमाल करें। दूध, दही का इस्तेमाल करें, इससे आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बेहतर होती है। एक बात याद रखिएगा, अगर आप डाइट प्रॉपरली 3-4 महीने इस तरतीब से लेंगे तब आपकी इम्यूनिटी बेहतर होगी। अगर आप कोविड होने के बाद या लामते आने के बाद लेंगे तो उसका थोड़ा बहुत फ़ायदा तो होगा, लेकिन वो फ़ायदा जो एक्सपेक्ट किया जाता है वो नहीं मिलेगा। डॉक्टर्स का कहना है कि खिलाड़ी हल्की फुल्की वर्जिश तो मास्क पहनकर भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा भाग दौड़ वाली मशकों में ऑक्सीजन की कमी महसूस होगी। खुली जगह का इंतखाब करें और आपस का फासला 12 फुट रखें। हाथों के साथ किट्स, बैट, बॉल और हॉकी वगैरह को भी सैनिटाइज करें। ऑर्गेनाइजर्स और खिलाड़ी सरगर्मियां बहाल होने पर खुश हैं। और दूसरी तरफ महंगाई के मारे आवाम को पंजाब के बजट में भी कोई रिलीफ नहीं मिल सका। शहरियों का कहना है कि कोरोना की वजह से कारोबारी सरगर्मियां बुरी तरह मुतासिर हुई। अब हालात में थोड़ी बेहतरी आई है, मगर मसाइल की चक्की में पिसने वाले लोगों के लिए पंजाब हुकूमत की तरफ से कोई बेहतर पॉलिसी सामने नहीं आ सकी। अगर कोई है भी तो उसके असरात अवाम तक नहीं पहुँचे। इस बारे में अवाम क्या कहती है, देखिए अब्बास रज़ा की इस रिपोर्ट में। बजट का पता चला जी, बहुत चीज़ें सस्ती हो गई हैं, ये हो गया वो हो गया, आटा वैसे ही महंगा है, चीनी वैसे ही महंगी है। ठीक है, गरीब आदमी मर रहा है रोटी खाने से, हर बंदा भूख कर रहा है। लोग बेचारे सड़कों पे रुल रहे हैं रोटी के लिए। हम तब्दीली लाएंगे, तब्दीली ले आए हैं, तब्दीली आ गई है, ज़बरदस्त तब्दीली आई है, ऐसी कि कोई गरीब भूखा नहीं मरेगा, सारे ही मर रहे हैं। गरीब आवाम को तो कोई रिलीफ नहीं मिला, अगर मिला तो गाड़ियों वालों को रिलीफ मिला, जो उनकी गाड़ियाँ सस्ती हो गई हैं। बाकी चीनी, आटा महंगा, जो गरीब ने खाना है, जो उनके लिए उनकी भूख मिटाएगा, वही चीज़ें महंगी हैं, तो वो अभी भी रो कर ले रहे हैं और मिल भी रो कर ही रही। आम आदमी को बजट से कोई फ़ायदा नहीं होता। महंगाई की जूं की तूं है। बजट में रिलीफ है अमीर लोगों के लिए, गरीबों के लिए कोई रिलीफ नहीं है बजट में। आम आदमी को इस बजट से कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, बिल्कुल वैसे की वैसे हर चीज़ है, बल्कि उससे दाम बढ़ गए हैं और हर आदमी परेशान है इस महंगाई से कि कम से कम हो, लेकिन उतनी ज़्यादा बढ़ रही है और ख़रीदने की सकत नहीं है। हम मेहनत मजदूरी करने वाले बंदे, पेट्रोल महंगा हो गया, घी महंगा हो गया, चीनी महंगी हो गई। सस्ती कौन सी चीज़? गाड़ी सस्ती की गाड़ी को बना लेगा, कभी भी नहीं मिलेगा। पेट्रोल हर बंदा डलवाएगा, गाड़ी हर बंदा नहीं ले सकते। फ़ायदा बजट का हुकूमत को फ़ायदा हुआ, गरीब आदमी को फ़ायदा नहीं हुआ। इन्होंने अपना सोचा, गरीब का नहीं सोचा, और ये सोचेंगे भी नहीं। नाज़रीन, आखिर में आपको बताएं कि रोमानिया से ताल्लुक़ रखने वाली दुनिया की नंबर 1 जिमनास्ट नादिया कमांची का नाम तो आपने सुन रखा होगा। नादिया ने ओलंपिक्स में 5 गोल्ड मेडल समेत तमाम मुकाबलों में मेडल्स हासिल किए। नादिया को रोल मॉडल बनाने वाली पाकिस्तान की नंबर 1 जिमनास्ट निदा खान है। उनकी लचक, फुर्ती और महारत देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। निदा ने जिमनास्टिक और एरोबिक्स में अब तक 21 गोल्ड, 9 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज मेडल जीतकर अपनी मुनफरद पहचान बना रखी है। सख्त मेहनत और ट्रेनिंग के बाद निदा
نے اپنے جسم میں اتنی لچک پیدا کر لی ہے جیسے چاہیں اور جس طرح چاہیں بآسانی سے اس کو موڑ سکتی ہیں. تفصیلات محمد یوسف انجم سے. یہ لاہور کی 24 سالہ ندا خان ہیں جنہوں نے جمناسٹک اور ایروبکس میں اب تک 21 گولڈ 9 سلور اور 1 برونز میڈل جیت کر اپنی منفرد پہچان بنا رکھی ہے. سخت محنت اور ٹریننگ کے بعد ندا نے اپنے جسم میں اتنی لچک پیدا کر لی ہے کہ جیسے چاہیں اور جس طرف چاہیں بآسانی اسے موڑ سکتی ہیں. ندا کہتی ہیں لوگ جب مجھے پاکستان کی نادیہ کمنچی کہتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. آئیڈیل میری ایک ہیں وہ ہے نادیہ کمنچی جو کہ روس کی ہیں. ان کو دیکھ کر ہی ان کی ویڈیوز کافی دیکھ کر میں آگے آئی ہوں کیونکہ پہلے میرے پاس کوئی کوچ نہیں تھا, فیمیل کوچ بھی نہیں تھے, تو میں ان کی ویڈیوز دیکھ کر کافی میں نے سیکھا ہے. ندا کا موقف ہے کہ ان کی طرح دوسری لڑکیاں بھی اس فیلڈ میں بہت آگے جانے کی اہل ہیں, لیکن بدقسمتی سے ملک میں کوئی کوالیفائڈ خاتون کوچ نہیں. تھوڑی سی ہیزیٹیشن ہوتی ہے کیونکہ میل سے کوچنگ کرنا یہ تھوڑا مشکل ہے, لیکن ابھی جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ اسکوپ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر اس کا. فیمیل بہت زیادہ انوالو ہو گئی ہیں اس گیم کے اندر, اور آہستہ آہستہ اور بھی کافی لڑکیاں جو ہیں وہ مجھے دیکھ کر اس گیم میں آئی ہیں. حال ہی میں شادی کے بعد ندا خان سے ندا عمر بننے والی باصلاحیت جمناسٹ مستقبل میں بھی اس کھیل سے تعلق جاری رکھ کر پاکستان کا نام روشن کرنے کا عزم رکھتی ہیں. ناظرین, تو یہ تھا کاسموپولیٹن لاہور کا مکمل احوال. اب مجھے دیجیے اجازت. اسلام آباد کے احوال کے ساتھ آپ کو جوائن کریں گی رضیہ خان, لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. شامل کرتے ہیں پہلی خبر. ملک کے دیگر حصوں کے علاوہ اسلام آباد میں بھی کرونا وائرس کی ویکسین کی قلت پیدا ہو گئی. اسلام آباد کے کئی ویکسینیشن مراکز سے شکایات آ رہی ہیں کہ وہاں شہریوں کو ویکسین کی پہلی خوراک نہیں لگائی جا رہی. حکام کے مطابق اسلام آباد میں ویکسین کے لیے آنے والے افراد کی اوسط تعداد تقریباً 10,000 کے لگ بھگ تھی, جبکہ گزشتہ چند دنوں سے یہ بڑھ کر 20,000 تک ہو گئی ہے. جبکہ دوسری جانب وفاقی حکومت نے فوری طور پر ویکسین کی 3.25 کروڑ خوراکیں خریدنے کا فیصلہ کر لیا ہے. سائنو فارم کی 2 کروڑ 30 لاکھ, سائنو ویک کی 25 لاکھ اور کین سائنو کی 20 لاکھ خوراکیں چین سے خریدی جائیں گی. اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویکسین اسٹاک ختم ہو چکا ہوا ہے سینٹر میں. ملک کے بیشتر شہروں میں کورونا ویکسین کی قلت پیدا ہو گئی. اسلام آباد کے اکثر مراکز پر کین سائنو اور سائنو ویک کی قلت ہے. راولپنڈی کے تمام کورونا ویکسینیشن سینٹرز میں ویکسین دستیاب نہیں. داخلی دروازوں پر ویکسین ختم ہونے کے بورڈز آویزاں کر دیے گئے. ویکسین کی دوسری خوراک کے لیے سینٹرز پر آنے والے شہری شدید پریشانی سے دوچار رہے. ویکسین کب آئے گی عملہ بھی لا علم نکلا. اس سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر حسن عروج جو ڈی جی ہیلتھ اسلام آباد ہیں. یہ بتائیے گا کہ ملک میں اچانک ویکسین کی قلت کا سامنے آنا, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی, یہ ذرا ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پوری دنیا میں یہ پینڈیمک پھیلا ہوا ہے. ڈیولپنگ کنٹریز ویکسین استعمال کر رہی ہیں اور ڈیولپڈ کنٹریز ویکسین بنا رہی ہیں. سو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا معاملہ ہے اور بے تحاشا اس کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. ایشیا, ساؤتھ ایسٹ ایشیا, افریقہ, تمام ممالک جو ڈیولپنگ ملک ہیں انہیں مینوفیکچررز سپلائی کرنے میں اتنے کامیاب نہیں ہو رہے جتنی ان کی ریکوائرمنٹ ہے. تو یہ صرف پاکستان میں مسئلہ نہیں ہے, یہ ساری دنیا میں ویکسین کی بتدریج تھوڑی سی کمی واقع ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ بتائیے گا کہ ایک طرف حکومت لوگوں کو ویکسین کی ترغیب دے رہی ہے, لیکن دوسری طرف ویکسینیشن سینٹرز میں ویکسین ہی دستیاب نہیں. اس سے متعلقہ اداروں کی نااہلی کہیں یا مینجمنٹ کا فقدان؟ دیکھیے, یہ ایک وقتی طور پہ یہ گیپ آیا ہے جو امید ہے انشاءاللہ 7-8 روز میں مکمل ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں اس میں ذرا تھوڑا سا ہمیں زیادہ مینیج ہونا چاہیے اور اس کو اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا چاہیے کہ ہمیں آ کے میڈیا میں, جس طرح آپ کے چینل نے انیشیٹو لیا ہے, پہلا انیشیٹو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ کلیریفیکیشن چاہ رہی ہے کہ اس وقت لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ وقتی جو کمی ہے, بحران آیا ہوا ہے, یہ بہت جلد مکمل ہو جائے گا. اور لیکن اس کے علاوہ ایک پلاننگ کے تحت جو سیکنڈ ڈوز کے لوگ ایلیجبل ہیں ان کو سیکنڈ ڈوز لگائی جا رہی ہے, اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. فرسٹ ڈوز جو ہے
وہ البتہ اس میں کمی آئی ہوئی ہے اور انشاءاللہ ہفتے 10 دن تک یہ بحران مکمل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو حکومت کی جانب سے اس سال 7 کروڑ لوگوں کو ویکسین لگانے کا ہدف متاثر نہیں ہوگا؟ بالکل متاثر ہوگا. اگر یہ صورتحال لنگر آن کرتی ہے، یہ صورتحال لمبی چلتی ہے، لیکن جو ویکسین پرووائڈرز ہیں دنیا بھر میں، جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، جانسن اینڈ جانسن، موڈرنا، فائزر، چائنیز ویکسین ہیں، رشین ویکسینز ہیں، ان کے پاس اتنی ڈیمانڈ آئی ہوئی ہے کہ اب وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ نیگوسیشنز چاہتے ہیں، اور ہماری گورنمنٹ ڈائریکٹ ویری ہائیسٹ لیول پہ نیگوسیشنز کر بھی رہی ہے. وہ اس کو بہت جلد گیپ کو فل کرنے کی کوشش کر بھی رہے ہیں اور ہو بھی جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بھی بتائیے گا کہ ملک بھر میں ویکسین کی سپلائی چین کو برقرار رکھنے کے لیے حکومت کیا اقدامات اٹھا رہی ہے، اور وافر مقدار میں ویکسینیشن سینٹرز پر کب تک دستیاب ہوگی؟ جی، 2-3 اقدامات جو پہلے سے اٹھائے ہوئے ہیں اس کو مزید اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو کانٹریکٹس ہیں جو میچیور ہو چکے تھے ان کو پرسو کیا جا رہا ہے، لیکن اس میں حکومت کو بھی آپ اتنا دوش نہیں دے سکتے جتنا کہ اگر کچھ باہر کی کمپنیوں نے اپنی ڈیمانڈ کی وجہ سے ہماری سپلائی یا کچھ اور ممالک کی سپلائی کو کم کر دیا ہے. نمبر 1 ان کا وعدہ دلایا جا رہا ہے اور اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے. نمبر 2 نئے کانٹریکٹس کی طرف دیکھا جا رہا ہے. نمبر 3 جو حکومت کنسنٹریٹ لائی ہے کینسائنو کا، بہت جلد NIH میں اس کنسنٹریٹ سے اس کا ڈائلوٹنٹ ملا کر پاکستان کی جو ویکسین بانٹی جائے گی بہت جلد انشاءاللہ اس کو رول آؤٹ کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، شکریہ پروگرام میں شرکت کے لیے. وفاقی حکومت کی جانب سے نئے مالی سال کا بجٹ پیش کرنے کے بعد پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا. وفاقی حکومت نے عوام کے لیے پیٹرول کی قیمت بڑھاتے ہوئے بدھ کے روز اس میں 2 روپے 13 پیسے فی لیٹر کا اضافہ کر دیا. قیمتوں میں اضافے کے بعد ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 112 روپے 55 پیسے فی لیٹر ہو گئی. مٹی کا تیل 1 روپیہ 79 پیسے فی لیٹر مہنگا کرتے ہوئے اس کی قیمت 81 روپے 79 پیسے فی لیٹر کر دی گئی. بجٹ کے فوراً بعد حکومت کی جانب سے پیٹرول بم گرا دینا کیا مہنگائی میں اضافے کا باعث بنے گا، یا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ وقت کی ضرورت تھا؟ اس حوالے سے دیکھتے ہیں شہر اقتدار کے باسیوں کی رائے پر مبنی یہ رپورٹ. جو پیٹرول مہنگا ہو جائے گا اس کے ساتھ خود بخود چیزیں مہنگا ہو جاتی ہے. تو پیٹرول بھی ہمارا مہنگا ہو گیا تھا، اس کے ساتھ ہمارا جو پیٹرول کے ساتھ ہمارا آٹا بھی مہنگا ہو جاتا ہے، چینی بھی مہنگا ہو جاتے ہیں، باقی چیزیں بھی ہمارا مہنگا ہو جاتی ہے. تھوڑا بہت ہوتا ہے تو ہم انشاءاللہ برداشت کریں گے، لیکن یہ جو آنے والے جو باتیں کیے لیکن انشاءاللہ یہ پورا کریں گے وزیر اعظم صاحب سے. مہنگائی ہوتی اسی وجہ سے ہے نا، جب پیٹرول بڑھتا ہے دنیا کی ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے. یہ تو 150 تک لے جائے گا، ایسے تھوڑا قطرہ قطرہ دریا بن جائے گا. جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو چیزیں مہنگی ہوں گی، کیونکہ پیٹرول آتا ہے ٹرانسپورٹ کے ذریعے، ٹھیک ہے نا، وہ اس سے مہنگائی ہوگی. دوسری بات ہے سرکت نہیں رہی، سرکل نہیں کر رہا پیسہ، ٹھیک ہے نا. جب میری جیب میں پیسے ہوں گے تو میں اپنے بچوں کو لے کے جاؤں گا مارکیٹ میں تو وہ چیزیں لے کے. جب میرے پاس چیزیں ہی نہیں ہیں، یقین کریں کہ خدائی قسم میں آموں کی ریڈیو کے پاس سے نکل جاتا ہوں، اپنے بچوں کو میں آم نہیں کھلا سکتا. شامل کرتے ہیں اگلی خبر. اسلام آباد میں شہریوں کو سڑک پر ہی گاڑی کی رجسٹریشن، ٹرانسفر اور ٹوکن ٹیکس ادا کرنے کی سہولت فراہم کر دی گئی. اسلام آباد میں گاڑی کی رجسٹریشن، ٹرانسفر یا ٹوکن ٹیکس جمع کروانے کے لیے ایکسائز آفس جانے کی کوئی ضرورت نہیں. اب یہ کام شہری کسی بھی شاہراہ یا کمرشل سینٹر میں کر سکتے ہیں. وفاقی دارالحکومت میں اس سہولت کا افتتاح کرتے ہوئے چیف کمشنر اسلام آباد عامر علی احمد نے کہا کہ امید ہے دارالحکومت میں فراہم کی جانے والی یہ سروس باقی ملک کے لیے بھی مثال بنے گی. شہریوں نے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی نئی سروس کی فراہمی کو بہترین اقدام قرار دیتے ہوئے اسے سراہا ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ. چیف کمشنر اسلام آباد عامر علی احمد نے اسلام آباد کی شاہراہوں پر گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹوکن ٹیکس سروس کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد محمد حمزہ شفقات اور ایکسائز آفس کے افسر اور عملہ بھی موجود تھا. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد محمد حمزہ شفقات نے کہا وفاقی دارالحکومت میں گاڑیوں کی موبائل رجسٹریشن سروس پاکس کے باہر میسر ہوگی. جو بھی اپنی گاڑی رجسٹر کرانا چاہتا ہے، ٹوکن ٹیکس پے کرنا چاہتا ہے یا کوئی انفارمیشن کرانا چاہتا ہے یا گاڑی کو ٹرانسفر کرانا چاہتا ہے کسی اور کے نام، تو اسی گاڑی کے اوپر ودن 5 منٹس یہ تمام کی تمام سہولت ہم نے مہیا کر دی ہے. چیف کمشنر عامر علی احمد نے کہا ہماری موبائل سروس بارہکو اور ترلائی میں بھی سہولت دے گی. بارہکو اور ترلائی میں موجود فیسیلیٹیشن سینٹر کو ایکسائز آفس بنائیں گے. چیف کمشنر عامر علی احمد نے کہا ہماری کوشش ہے کہ شہریوں کو زیادہ سے زیادہ آن لائن سروس فراہم کریں.
شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے پسماندہ ترین ضلع اپر کوہستان میں داسو ڈیم کی تعمیر کا کام تیزی سے جاری ہے۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ داسو پاور پروجیکٹ سے ماحول دوست بجلی میسر آئے گی۔ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ اس منصوبے سے ملک کو سستی بجلی ملے گی۔ وزیراعظم عمران خان نے جمعے کے روز داسو ڈیم کا دورہ کیا اور تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین نے منصوبے پر پیش رفت کے حوالے سے وزیراعظم عمران خان کو بریفنگ دی۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مزمل حسین سے۔ بہت شکریہ جنرل صاحب پروگرام میں شرکت کے لیے۔ خوشائن بات یہ ہے کہ ملک میں بڑے ڈیمز کی تعمیر ہو رہی ہے۔ وزیراعظم نے کچھ عرصہ قبل محمد ڈیم کا دورہ کیا اور اب داسو کا۔ ان ڈیمز کا کتنا فیصد کام مکمل ہو چکا ہے؟ پروگرس کو میئر کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو طریقہ یہ ہے کہ اسینشلی کہ آپ ٹائم لائنز آپ میٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، لیکن اس کے اندر دوسرا امپورٹنٹ چیز یہ ہے جو اس کے کریٹیکل کمپوننٹس ہوتے ہیں، جس میں آپ کی وہ ایکٹیویٹی جیسے ڈائیورژن ٹنلز ہیں، یا آپ کے کافر ڈیمز بننے ہوتے ہیں، یا آپ نے سپل وے پہ کام کب شروع کرنا ہے، یا ڈیم سٹرکچرز کے اوپر ابٹمنٹ آپ نے کب بنانی شروع کرنی ہے۔ تو خوشائند بات یہ ہے کہ ان دونوں ڈیمز کے اوپر جو ہماری ٹائم لائنز ہیں ہم ان کو اڈیئر کر رہے ہیں، اور اللہ ولنگ جو 2025 کا فلڈ سیزن ہے وہ ہم یوز کر سکیں گے۔ دونوں ڈیمز جو ہیں اس میں آپریشنل ہوں گے انشاءاللہ۔ جنرل صاحب یہ بتائیے گا کہ داسو ڈیم کی بات کی جائے تو اس منصوبے سے کتنی بجلی حاصل ہو سکے گی، اور اس بجلی کی لاگت دیگر ذرائع سے حاصل ہونے والی بجلی سے کتنی کم ہوگی؟ داسو پاکستان کا وہ واحد پروجیکٹ ہے جو ابھی تک جتنے پروجیکٹس ہیں یا بعد میں بھی جتنے بنائیں گے اس میں سے سب سے زیادہ بجلی یہاں سے پروڈیوس ہوگی ان ٹرمز آف بلین آف یونٹس۔ لیکن واٹر ہیڈ کی اویلیبلٹی سے اور جو ہائیڈرالوجی ہے اس کے لحاظ سے یہاں سے ہم کم و بیش 21 بلین یونٹس پروڈیوس کر سکیں گے، وچ از دا ہائیسٹ نمبر ایور ان پاکستان انشاءاللہ۔ جنرل صاحب اگر داسو ڈیم کی بات کی جائے تو یہ KPK کے پسماندہ ترین علاقے میں تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اس ڈیم کی تعمیر سے کتنے افراد کو روزگار کے مواقع ملیں گے؟ جو CBM ہے، یہ بڑا اچھا آپ نے سوال پوچھا ہے کہ جو کانفیڈنس بلڈنگ میئر ہیں، سوشل اپ لفٹنگ ہے، وہ ہمارا مین فوکس ہوتا ہے کہ جیسے ہم پروجیکٹ شروع کرتے ہیں تو وہاں پہ سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ایک فاسٹ پیس پہ کی جائے۔ تو مختلف سیکٹرز جو ہیں داسو میں، جو ان کا ہیلتھ سیکٹر ہے، جو ان کا ایجوکیشن سیکٹر ہے، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ ہے، ان سب پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ اور جہاں تک جابس کا تعلق ہے، خوشی ہوگی کہ ایز آف ٹوڈے داسو پہ 3000 ٹوٹل لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں، اور اس میں سے جو لوکلز ہیں ان کی تعداد 2000 ہے، اور یہ نمبر بڑھ کے انشاءاللہ اگلے 1-2 سالوں میں 8000 تک چلا جائے گا۔ یہ بھی بتائیے گا کہ اس ڈیم کے باعث کتنے فیصد علاقے کو پانی میسر آئے گا، اور اس جیسے کتنے ذخائر زیر تعمیر ہیں؟ دیکھیں داسو رن آف ریور پروجیکٹ ہے جس میں سے صرف بجلی پروڈیوس ہوگی، اور ہمارا جو ڈیولپمنٹ فینومینا ہے اس کو ہم نے انجینئرنگ پوائنٹ آف ویو سے سیکوینس ایسے کی ہوئی ہے کہ ہم واٹر سٹوریجز اور ہائیڈرو پاور کو کس سیکوینس کے ساتھ کس ٹائم فریم میں بنایا جائے۔ اب جو پروجیکٹس ہم 3 بڑے کر رہے ہیں اس میں دیامر بادشاہ اور محمد دونوں سٹوریجز بھی ہیں اور ہائیڈرو پاور پروڈکشن بھی ہے، لیکن داسو جو ہے وہاں سے صرف ہائیڈرو پاور جنریٹ ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پروجیکٹس ریڈی ٹو ٹیک آن ہیں اس میں اسکردو اور شیوک ہیں جو سٹوریج اور پاور دونوں ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس تنگس سیلبو بونجی ہیں جو صرف ہائیڈرو پاور ہیں، اور ڈاؤن سٹریم آف داسو ہمارے پاس پٹن اور تھاکوٹ ہیں، وہ بھی ہائیڈرو پاور ہیں۔ اور نیچے جو ڈاؤن ساؤتھ ہے آف کورس کالا باغ ہے، وہاں پہ سٹوریجز واٹر کی بھی ہے اور وہاں سے پاور جنریشن بھی ہوگی۔ شکریہ جنرل صاحب۔ اجازت لیں گے اس پیغام کے ساتھ کہ کورونا ابھی ختم نہیں ہوا، سماجی فاصلے کا خیال رکھیں، ماسک کا استعمال کریں اور SOPs پر عمل کریں۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی میزبان رضیہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔